तो मैनू आखन लगे कि आओ यहोवा दे घर चली। प्रेज हालेलुया। आए कलाम मुकद्दस में से फिलिपियों उसका चौथा बाब और 8वीं आयत की तिलावत करेंगे। कलाम मुकद्दस में से फिलिपियों चौथा बाब और उसकी 8वीं आयत। जब मिल जाए तो प्लीज आमीन कहिए। आमीन। प्रेज हालेलुया। वंस अगेन रिपीट करना चाहूंगा, फिलिपियों उसका चौथा बाब और 8वीं आयत। प्रेज हालेलुया। आयत तिलावत करेंगे। गैर से भाइयों, जितनी बातें सच हैं और जितनी बातें शराफत की और जितनी बातें वाजिब और जितनी बातें पाक और जितनी बातें पसंदीदा हैं और जितनी बातें दिलकश गर्ज जो नेकी और तारीफ की बातें, इन पर गौर किया कर। आए इस तरह यूहन्ना की इंजील उसका 8वां बाब और 32 आयत की तिलावत करेंगे। प्रेज हालेलुया। यूहन्ना की इंजील उसका 8वां बाब और 32 आयत। प्रेज हालेलुया। और सच्चाई से वाकिफ होगी और सच्चाई तुमको आज़ाद करेगी। कलाम का पढ़ा जाना, सुना जाना हम सबके लिए बाइस बरकत है। सब बोलेंगे आमीन। आप सब बैठ सकते हैं और बैठ के जरा कलाम मुकद्दस के लिए जोरदार तालीम हो जाएंगे। कलाम की पाक रूह के लिए प्रेज हालेलुया। तालीम अच्छे से नहीं बजी, मैं चाहूंगा जोर से तालीम दें कलाम के अंदर। प्रेज हालेलुया। मेरे अजीजों, मेरा जो आज का टॉपिक है वो सच्चाई, ट्रुथनेस। कलाम मुकद्दस में अभी हमने तिलावत की कि सच्चाई से वाकिफ होंगे तो सच्चाई हमें क्या करेगी? आज़ाद करेगी, वो हमें फ्री करेगी। याद रखें, जब हम एक कोई झूठ बोलते हैं तो हमें उसके पीछे 10 और झूठ बोलने पड़ते हैं। और हमें इस चीज़ से बड़े कॉमन है और इसे वाकिफ भी हैं कि एक पूरे दिन में साइंस बताती है कि इंसान बहुत झूठ बोलता है। और मेरे अजीज़ों, लेकिन बाइबल हमें क्या बताती है कि हमें सच्ची बातों पे फोकस करना है, हमें सच्चाई को फॉलो करना है, हमें ट्रुथनेस को फॉलो करना है। जब हम कलाम मुकद्दस का मुतालिया करते हैं तो हमें लगता है कि यीशु मसीह ने जब भी कोई चीज़ को कोट किया है तो उन्होंने हमेशा ये बात कही, मैं तुमसे सच कहता हूँ। आमीन। इसी तरह जब हम देखते हैं कलाम मुकद्दस में लिखा हुआ है कि घर से भाइयों, तुम में से सब बस अपने झूठ छोड़ के अपने पड़ोसी से सच बोलो। इसका मतलब जब भी आप बोलते हैं यू मस्ट स्पीक ट्रुथ, आपको सच बोलना है। और मेरे अजीजों, पाकिस्तान में ये गवाही थी पहले, जो हम देखते हैं कि जो नॉन क्रिश्चियंस थे वो उस चीज़ की गवाही देते थे कि जो क्रिश्चियंस हैं वो झूठ नहीं बोलते। लेकिन आज जब हम करंट सिचुएशन को देखते हैं अक्रॉस द पाकिस्तान, तो हमें मिलता है कि आजकल के मसीही भी वो भी झूठ बोलते हैं। मेरे अज़ीज़ों, लेकिन हमें कलाम को फॉलो करना है, हमें सच्ची बातों पर ध्यान देना है, क्योंकि कलाम में लिखा हुआ है कि हम जब सच्चाई से वाकिफ होंगे तो सच्चाई हमें आज़ाद करेगी। इस तरह कलाम मुकद्दस में हमें सिखाता है कि शैतान झूठा है, क्या है? झूठों का आवाज़ नहीं, शैतान झूठा है, झूठों का वाले जो कुछ झूठ बोलते हैं मेरे अज़ीज़ों, शैतान उसका बाप है। बाइबल हमें बताती है, बेवा की स्टोरी बाइबल में से मिलती है। उस इलाका में उधर काल पड़ा होता है और उधर कुछ भी खाने पीने को नहीं होता लोगों के पास, ना उधर बारिश होती है जिसकी वजह से फसल ग्रो कर पाए। तो मेरे अज़ीज़ों, वो जो बेवा होती है वो अपने बेटे के साथ बड़े मुश्किल से रह रही होती है और उनके पास सिर्फ एक आटे का पेड़ा। और लेकिन खुदावंद का बंदा एलिया जब उनके घर जाता है तो वो जब उससे कहता है कि तेरे पास कुछ खाने को है तो मुझे, बेवा कहती है कि मैं और मेरा बेटा जो है ये आखिरी
جو کھانا ہے وہ کھا کے مر جائیں گے. لیکن میرے عزیزو وہاں ایلیا نے خدا کی خوشخبری انہیں سنائی, گڈ نیوز دی. اور میرے عزیزو جب انہیں بلیس کیا ایلیا نے, تو اس کے بعد جب تک اس علاقہ میں کال رہا وہ دونوں ریسٹور رہے. آمین. وہ بچے رہے, وہ بھوک میں بھی زندہ رہے. اسی طرح ہم جب بائبل میں سے اننیا اور سفیرہ کی سٹوری کو دیکھتے ہیں تو ہمیں وہ بھی بڑے واضح طور پہ نظر آتے ہیں کہ وہ عہد کر لیتے کہ خداوند ہمارا گھر جب سیل آؤٹ ہوگا تو ہم اتنی اماؤنٹ جو ہے وہ تیرے جتنا کچھ ہوگا اس پیسوں کو ہم تیرے گھر میں لائیں گے. لیکن وٹ دیکھے انہوں نے کیا کیا, انہوں نے کہا کوئی بات نہیں, نہ اس کو کیا پتا ہوگا, وہ کچھ رقم اپنے پاس رکھ لیتے. اور جب خدا کے بندہ کے پاس تو وہ جب اسے رقم دیتے ہیں تو خدا کے بندہ کو روح گائیڈ کر دیتا ہے. جب روح القدس اس میں گائیڈ کرتا ہے تو وہ اس سے پوچھتے ہیں اننیا اور سفیرہ سے کہ یہ جو جگہ آپ نے سیل آؤٹ کی یہ اتنے پیسوں کی تھی, اور دے لائے, وہ جھوٹ بولتے ہیں کہ یس اتنے پیسوں کی تھی. میرے عزیزو وہاں ہی ان کی ڈیتھ ہو جاتی ہے. تو کلام ہے, اور اس کے بعد ہمیں بائبل میں سے جب ہم اسٹوری کا مطالعہ کرتے تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جب ان کی ڈیتھ ہوئی ہے اس کے بعد کلیسیا نے کبھی جھوٹ نہیں بولا بائبل میں. اور میرے عزیزو ہمیں اسی طرح پالوس رسول کی لائف کو بھی جب ہم دیکھتے ہیں, گو تھرو کرتے ہیں, تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ پالوس رسول کہتا ہے کہ ہمیں جھوٹے نبیوں سے دور رہنا, جو جھوٹی نبوتیں کرتے ہیں, جھوٹی تعلیمات دیتے ہیں, ان سے ہمیں دور رہنا. اور جب ہم پطرس کو دیکھتے ہیں کلام مقدس میں سے, تو یسوع مسیح کو جب پکڑنے کے لیے آئے تو ایک سپاہی نے اسے پہچانا کہ تو یسوع مسیح کا شاگرد تھا, تو اس نے فوراً انکار کر دیا میرے عزیزو, اور کہا نہیں نہیں میں تو نہیں. اس نے جیسس کو ریفیوز کیا کہ میں اسے نہیں جانتا. لیکن میرے عزیزو بعد میں اس نے ریپینٹ کر لیا, تب تو اس نے جھوٹ بولے, لیکن بعد میں جب اس نے ریپینٹ کیا تو اس نے ریسٹور کیا. آمین. اور اس نے بڑی انجیل کی منادی کی اس کے بعد. اور جب ہم اسی طرح دیکھتے ہیں پالوس رسول قید خانہ میں تھا اور وہاں اس کی ججمنٹ چل رہی تھی بادشاہ کے سامنے. اور جب بادشاہ کے سامنے پالوس رسول خداوند کی گڈ نیوز بیان کرتا جا رہا تھا, بتا رہا تھا کہ یسوع مسیح کی مرنے کی پھر جی اٹھنے کی باتیں شیئر کر رہا تھا, تو تب جو وہاں کا بادشاہ ہوتا ہے وہ کہتا ہے پالوس سے, پالوس تو تھوڑی سی باتیں کر کے ہمیں مسیح کرنے لگا ہے. تو میرے عزیزو پالوس کہتا ہے میں زنجیروں کو چھوڑ کے چاہتا ہوں جو کوئی یہاں پر ہے وہ مسیح کو قبول کرے. کیا میں اس بات کے لیے تالیاں بجا سکتا ہوں؟ کتنی خوبصورت بات ہے. جب اس کی ججمنٹ چل رہی ہے تو کتنا ٹف ہوتا ہے کہ خدا کے بارے میں بات کرنا, اس کی گڈ نیوز کو بیان کرنا. کہ جب آپ قید خانہ میں, آپ ٹف ٹائم میں, تب تو جب ہم ٹف ٹائم میں ہوتے ہیں تو ہمیں دکھ ہی یاد آتے ہیں, ہم خداوند کو چھوڑ کے ہم دکھوں کی طرف فوکس کر لیتے ہیں. لیکن میرے عزیزو یہ خوف کی بات ہے کہ جب پالوس رسول قید خانہ میں ہے, اس کی ججمنٹ ہو رہی ہے, بٹ وٹ ہی ہیز ڈن, اس نے خداوند کی منادی وہاں بھی کی, اس نے گڈ نیوز خداوند کی باتیں بتانے لگا مسیح کی. اور اسی طرح میرے عزیزو کتنا خوبصورت وہ بات کرتا ہے کہ انہوں کو چھوڑ کے چاہتا ہوں کہ ہر انسان جو یہاں ہے وہ مسیح کو قبول کر لے. آواز نہیں کیا کرے, قبول کر لے. میں چاہوں گا اس کلام کے وسیلہ سے خدا آپ کو بڑی برکت